बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं हदीस उस्मान व्लॉग और मैं हदीस उस्मान। आज 5 अगस्त 2022 है, दिन है जुमे का। आज के दिन कश्मीर का जो खसूसी स्टेटस है वो ख़त्म हुआ था और कश्मीरियों के लिए एक काली रात शुरू हुई थी। तो काली रात हनूज़ जारी है और दुआ है कि अल्लाह ताला कश्मीरियों को उनको आज़ादी नसीब फरमाए, क्योंकि ये काम जो हमारा था वो काम हमने तो नहीं किया और कश्मीरियों को शायद अब हम पे हमारे पे रहना भी नहीं चाहिए। इसके जो भी उन्हें जद्दोजहद है उन्हें अपने तौर पे जारी रखना चाहिए ताकि वो दुनिया को अपनी आवाज़ पहुंचा सकें और वो जो है ग़ुलामी की इस जंजीर से बाहर निकलें। आज के व्लॉग में अच्छी बातें करूँगा आपसे। अच्छी बात ये है कि पिछले 2-3 दिन से डॉलर नीचे आ रहा है। परसों डॉलर 10 रुपये नीचे गिरा था, डॉलर 238 रुपये पे जो इंटर बैंक रेट था। देखें मार्केट में से स्पेकुलेशन बहुत सी है। ये स्पेकुलेशन भी इनका बड़ा अमल दखल होता है चीज़ों के उतार चढ़ाव में। डॉलर 238 पे था, लेकिन कहा जाता था कि जी वो जो मनी चेंजर है वो इसे 250 तक कर रहा है। अब आज 5 तारीख में डॉलर का जो इंटर बैंक रेट है, यानी जो स्टेट बैंक जारी करता है, वो 224 रुपये और कुछ पैसे है। तो ये 238 रुपये से नीचे आया है। 3 दिन में कोई 14 रुपये का 14 रुपये नीचे आ गया। अब मेरे पास कोई कंफर्म इतलात नहीं है, कोई व्हाट्सएप की इतलाएँ हैं कि जी मनी चेंजर जो है ना वो तो 190 का भी डॉलर नहीं ले रहे। तो डॉलर नीचे आ रहा है, अच्छी बात है। बात ये कि डॉलर ऊपर क्यों गया था, ये $1 बिलियन क्वेश्चन है। अभी कल की बात है, पाकिस्तान के साबका चीफ इकोनॉमिस्ट डॉक्टर इशफाक अहमद ख़ान किसी जगह बैठे थे, तो उन्होंने अपने ज़माने का वाक़या सुनाया। वो पाकिस्तान के चीफ इकोनॉमिस्ट रहे हैं, 2004 की बात कर रहे थे। कहते डॉलर जो था उसका रेट 60 रुपये था, वो फ्लक्चुएट होता था तो पैसों में होता था। कहता है एक दिन वो 60-61 पे हो गया, फिर 62 पे हो गया, फिर 63 पे हुआ। तो कहता नहीं हमारी आंखें खुली, हमारे रडार जागे। मैंने पता किया तो पता लगा कि कुछ 3 बैंक हैं जिनके ट्रेडर जो हैं वो एक जगह बैठते हैं, लंच करते हैं, वो वहाँ बैठ के डिसाइड करते हैं कि अगले दिन डॉलर कहाँ जाएगा। कहता जी मैंने उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर से बात की, तो उन्होंने कहा कि जी आप इस पर एक्शन लें। कहता जी एक्शन लेने के लिए पहले हमने उनके मुतल्लिका बैंकों के सदूर को फ़ोन किए कि बताया कि आपके 3 बंदे हैं ये काम कर रहे हैं, आप इनको रोकें, नहीं तो फिर हम रोकेंगे। आप इनके ख़िलाफ़ एक्शन लें, नहीं तो फिर हम एक्शन लेंगे। कहते जी वो एक्शन लिया, मामला रुक गया। ये 3 बैंक के 3 अफसरान पाकिस्तान की करेंसी की वैल्यू चेंज करते हैं। जब रुपया एक दिन में इजाफ़ा हो रहा था, तो अब तो रुपयों का इजाफ़ा होता है। इस बात से डॉक्टर इशफाक हसन ने जो बात समझाने की कोशिश की, और जो मैं आपको कह रहा हूँ वो शायद आपको समझ आ रही है। यानी डॉलर की जो इसमें मैनिपुलेशन का बड़ा अमल दखल है। फिर इस पे आ जाता है सट्टा, स्पेकुलेशन बड़ा रोल प्ले करती है। पिछले दिनों में डॉलर बहुत ऊंचा गया, इतना ऊंचा गया कि ये डॉलर की ये रुपये की फ़ितरी या डॉलर की फ़ितरी प्राइस नहीं है। फ़ितरी प्राइस ये है कि ये मैकेनिज़्म असल तो देखें, ये काम स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ये तय करता है कि डॉलर का क्या रेट होगा, लेकिन इस वक्त मामला स्टेट बैंक के भी दायरा कार से बाहर ही नज़र आ रहा था। कहते हैं जी मार्केट फोर्सेस तय करती हैं कि डॉलर कितने का होगा, तो इसका मतलब है कि जो फोर्सेस हैं वो स्टेट बैंक से भी बालातर है। फिर ये भी कहा जा कि जी डॉलर मुझसे बाहर जा रहा है, लेकिन मैं ये नहीं कहता, ना मेरे पास कोई इतला है कि जी वो बैगों में भर के डॉलर जा रहे हैं। लेकिन जिस तरीके से डॉलर की प्राइस बढ़ी थी, ये एक बात तो तय करती है कि डॉलर का जो आउटफ्लो है वो ज़्यादा है, डॉलर का जो इनफ्लो है वो कम है। डॉलर की मांग ज़्यादा है और मांग पूरी करने के लिए डॉलर जो है वो इस मार्केट में आ रहा है और ये फिर ये जा रहा है, क्योंकि मार्केट की मांग है और ये जा रहा है। अब जिस तरीके से ये ऊपर गया था तो उसी तरीके से ये नीचे आना चाहिए। क्या वो फोर्सेस डर गई हैं, क्या वो फोर्सेस दब गई हैं? इस अरसे में कुछ 2-3 डेवलपमेंट हुई।
اب ہمارے یہاں ایک عام آدمی بیٹھا اس کو جوڑ رہا ہے، اس کو جوڑنے میں ہم جیسے لوگوں کا بڑا مال دخل ہے۔ افغانستان میں ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اس کو میں 2 لفظوں میں بیان کرنا، بس صرف یہ کہنا کافی ہے کہ امین الظواہری جو ہے وہ کابل میں ایک ڈرون اٹیک میں مارے گئے ہیں۔ تو اس کے بعد بس پھر اگلے دن ڈالر نیچے آ گیا، تو پھر اسپیکولیشنس اور کیا سرائیوں کا طوفان شروع ہو گیا۔ اسی عرصے میں ایک اور بھی واقعہ ہوا، المناک واقعہ ہوا۔ المناک واقعہ یہ ہوا کہ آدمی گئے ایک ہیلی کاپٹر میں، جس میں ایک لیفٹیننٹ جنرل کمانڈر سدرن کمانڈ اور ایک میجر جنرل یعنی ڈی جی کوسٹل گارڈ کے ساتھ ایک بریگیڈیئر، 2 میجر اور ایک لانس نائک جو ہے وہ ایک ہیلی کاپٹر حادثے میں شہید ہو گئے۔ پھر تضاد شروع ہو گیا کہ ایک میزائل کابل میں گیا تھا تو ایک میزائل ادھر بھی آ گیا۔ اس کے جواب میں ایک ٹویٹ کا سہارا لیا جا رہا ہے۔ مجھے ہنسی اس بات بھی آ رہی ہے، اگر یہ واقعہ صحیح ہے تو اس کی اطلاع کوئی ایک ٹویٹ کے ذریعے کرے گا؟ نہیں، یہ بات سمجھ سے قاصر ہے۔ اگر کوئی یہ ایونٹ صحیح ہے تو کوئی اس کی اطلاع یا اس کی تصدیق ایک ٹویٹ کے ذریعے نہیں کرے گا، تو اس لیے اس ٹویٹ کو تو رکھیں سائڈ پہ۔ ڈالر نیچے آ رہا ہے، اس کو دیکھنا ضروری ہے۔ کیا آئیے 1-2 دن میں ایسے رہتا ہے تو یہ کریکشن بھی ہو سکتی ہے۔ اب ایک دن پہ آپ خوش ہو جائیں 10 روپے نیچے آیا، اگلے دن 2 روپے آیا، پھر 2 روپے آیا۔ یہ ہاں، اس عرصے میں ایک ڈیولپمنٹ اور بھی ہوئی ہے، بلکہ ایک نہیں کئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہیں۔ ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ جنرل باجوہ نے امریکہ فون کیا، اس کی جو انڈر سیکرٹری جو ہے اسٹیٹ IMF کے حوالے سے، پھر کچھ رابطے جو ہیں وہ UAE، چائنا اور سعودی عرب بھی ہوئے ہیں۔ شنید یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں IMF کی جو بورڈ میٹنگ بھی ہو جائے گی اور اس میں پاکستان کا جو بیل آؤٹ پیکیج ہے وہ بحال ہو جائے گا۔ چائنا بھی کچھ مزید ڈالر دے دے گا، سعودی عرب ڈیفر پیمنٹ پہ آئل بھی دے گا اور کچھ پیسے بھی دے دے گا، کچھ ڈالر بھی دے دے گا۔ UAE کا بھی کچھ ایسا سین ہے۔ تو یہ خبریں بھی شاید ایک فیکٹر ہیں جس نے جو مارکیٹ میں اسپیکولیشن ہے ان کو توڑا۔ دوسرا، ڈالر پڑھنے کا ایک وے یہ بھی ہے کہ ایک آرٹیفیشل مارکیٹ کریٹ کی جاتی ہے لوگوں کو لبھانے کے لیے کہ پرائس اوپر جاڑی تو لوگ ٹوٹ پڑتے ہیں اور اس میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں۔ پھر ایک لیول آتا ہے جب اس کے بعد مزید پرائس نہیں بڑھتی، تو اس عرصے میں جنہوں نے ڈالر مطلب اس مارکیٹ سے باہر کیے ہوتے ہیں وہ اس مارکیٹ میں پھینکنا شروع کر دیتے ہیں، کیونکہ آلریڈی وہاں خریدار کافی آ چکا ہوتا ہے۔ جب وہ خریدار اس پہ ٹوٹتا ہے تو مارکیٹ نیچے آ جاتی ہے۔ شاید یہ بھی ہوا ہے۔ بہرحال آنے والے دن بتائے گا کہ ڈالر اپنی نیچرل کس لیول پہ آ کے سیٹ ہوتا ہے، کیونکہ 175 176 جو تھا وہ کل کے مہینے میں وہ ایک مطلب فطری پرائس پہ پہنچا ہوا تھا۔ بہرحال جو نقصان ہونا تھا وہ تو ہو چکا ہے، جو ایکسپورٹس ڈیمیج ہوئی اس عرصے میں، اور جو امپورٹس بظاہر ہم سمجھ رہے ہیں کہ جی امپورٹس کم ہو گئی ہیں، امپورٹس تو کم ہو گئی ہیں لیکن اس کا جو امپیکٹ ہے وہ GDP پہ بھی آئے گا، کیونکہ ظاہر ہے اس کے امپورٹ کے نتیجے میں کچھ پروڈکشن بھی ہوتی تھی، گاڑیوں کی مینوفیکچرنگ تھی، موبائلز کی اسمبلی لائن تھی، تو اس پہ فرق پڑا۔ بہرحال آنے والے دنوں میں رہے گا۔ کچھ اور ڈیولپمنٹس چل رہی ہیں۔ آج میں ویلاگ کو صرف یہیں تک رکھتا ہوں۔ عمران خان کا کیس آن ہے۔ میں نے اپنے ویلاگ میں پچھلا ویلاگ میں کہا تھا یہ فیصلہ جو ہے یہ پیاز کے چھلکے کی طرح ہے، پیاز کی طرح ہے، پیاز کی چھلکا اتاریں گے ایک اور لیئر آ جاتی ہے، اس سے بڑی لیئرز اتر رہی ہیں۔ اس میں امپلیکیشنز جو ہیں عمران خان کے لیے بھی ہیں، اس میں گورنمنٹ کے لیے بھی ہیں، اس میں سب کے لیے۔ یہ ایک نیا پریسیڈنٹ ہے، اس کو اگر یہ چل پڑا تو یہ آگے بہت چلائے گا۔ بہرحال یہ آج کا ویلاگ، اگلے ویلاگ میں انشاءاللہ میں آپ سے بات کروں گا۔ السلام علیکم۔